Assalamu alaikum to all of you. Today our topic is current political situation of Pakistan. This topic is represented by me, Hasnain Ali Shah. So today our topic is current political situation in Pakistan. We are discussing a current political situation of Pakistan province wise. So first I introduce what is provisional या current या federal situation in Pakistan. Pakistan is currently facing a political challenges that have affected governance, economic stability and public confidence. Political disagreements among major parties have created uncertainty across the country. So हमने first introduce किया कि पाकिस्तान में जो सियासी चैलेंजेस इस टाइम अफेक्टेड हो रहे हैं वो हमारी जमहूरियत को अफेक्ट कर रहे हैं. उसके बाद आप ये जानते हैं कि जब एक मुल्क की गवर्नेंस अफेक्ट होती है तो उसका डायरेक्टली इम्पैक्ट वहाँ की इकोनॉमी में जाता है. जब इकोनॉमी इफेक्ट होती है तो वहाँ डायरेक्टली इम्पैक्ट जाता है पब्लिक कॉन्फिडेंस पे. देन हमारे पास 4 पॉइंट हैं. फर्स्ट गवर्नेंस. जब मुल्क में पॉलिटिकल चैलेंजेस होंगे तो सबसे पहले हमारी जो चीज़ वीक होगी वो हमारी जमहूरियत होगी. उसके बाद हमारे पास है इकोनॉमी. जब हमारी जमहूरियत वीक होगी तो हम बेसिकली इकोनॉमिकली वीक हो जाएंगे. थर्ड पॉइंट हमारे पास आ जाता है सिक्योरिटी. क्योंकि जब हमारे मुल्क में जमहूरियत नहीं होगी, गवर्नेंस नहीं होगी, हमारी इकोनॉमी वीक होगी तो हमारा सिक्योरिटी का जो सिस्टम होगा वो भी वीक होगा, चाहे वो इंटरनली है चाहे वो एक्सटर्नली एट अ बॉर्डर लैंड पे है. फोर्थ हमारे पास आ जाता है डायलॉग. लास्ट हमारे पास जो हल है कि हम अपनी करंट पॉलिटिकल चैलेंजेस को कंट्रोल करें. सो नाउ आई एक्सप्लेन इन उर्दू. फर्स्ट आई एम गोइंग टू से कि मेरी ये प्रेजेंटेशन इसे तनकीद ना समझें, इसे अपनी तनकीद समझें, अपनी इस्लाह समझें. ठीक है, तो मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट इसे डिस्कस करूँगा. फर्स्ट our point is here we face both political and security challenges. We know that आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि इस वक्त KPK में जो सियासी और सिक्योरिटी हालात चल रहे हैं उससे हम सब अवगत हैं. तो बेसिकली वहाँ पॉलिटिकल क्राइसिस को कम करना और सिक्योरिटी चैलेंजेस को कंट्रोल करना ये हमारे सिक्योरिटी इदारों का काम है. देन फर्स्ट पॉलिटिकल सिचुएशन कि वहाँ पे हमारे फेडरल की तरफ से जो हमारा वो प्रोविंस है KPK उससे अवॉइड किया जा रहा है, नज़रअंदाज किया जा रहा है. जो बेसिकली मैंने फर्स्ट बात आपसे जो की थी गवर्नेंस की, तो गवर्नेंस को यही चीज़ लीक करती है जब आप एक पूरे प्रोविंस को अवॉइड कर रहे हैं. क्योंकि गवर्नेंस कहते हैं जमहूरियत को. जमहूरियत इस मुल्क में मिसाल ऐसी है कि जैसे कि पाकिस्तान एक दरख्त है हमारे पास, तो उसकी शाखें हमारे पास सूबे हैं. अगर हम एक शाख को नज़रअंदाज कर रहे हैं तो हम बेसिकली वो दरख्त को तकसीम कर रहे हैं. तो हमारे पास हमें चाहिए कि हम बाहरी ताल्लुकात अपने बेहतर करें और हर किसी को राइट्स इक्वली दें. देन हमारे पास सेकंड पॉइंट है प्रोविंस हैज एक्सपीरियंस टेंशन बिटवीन द प्रोविंशियल एंड फेडरल गवर्नमेंट. मैंने आपको बताया डिफरेंट नुकात आ जाते हैं, जैसे फंड्स आ जाते हैं, डिफरेंट वजूहात पर उन्हें निगलेक्ट किया जाता है. फॉर एग्जांपल KP ऐसा मुल्क है जो ज़राअत एग्रीकल्चर में बहुत आगे है. ज़्यादातर एग्रीकल्चर हमारे पास KP से आता है. इलेक्ट्रिसिटी में वो आगे है, वो हर तरह की सहूलियत हमें मुहैया कर रहे हैं. लेकिन आज देखा जाए इतनी कवरेज KP को नहीं दी जा रही जितनी सिंध पंजाब में. तासुब क्या नहीं पैदा कर रहा, लेकिन इस निशानदेही कर रहा हूँ कि हमें पाकिस्तान में हर सूबे को बराबरी का राइट देना चाहिए जो हमारी गवर्नेंस को मजबूत करेगा. Third point is security concerns along the one border also affect political stability and development. ये third point इस बात पे हमें तवज्जो देते हैं कि हमारी सिक्योरिटी हम जहाँ तक देखें KP की सिक्योरिटी में फर्स्ट बात करूँगा तेलंगाना बलूचिस्तान और कश्मीर में होगा. फर्स्ट KP कि हमारे पास सिक्योरिटी हालात कि आज सिंध पंजाब देखें और फिर KP देखें. KP में सिक्योरिटी के हालात इनके सिंध पंजाब में नस्बत बहुत ज़्यादा खराब है. अब उनमें नाअहली किसकी है? नाअहली फेडरल की है. ठीक है, नाअहली फेडरल की तब है कि वो प्रोविंस को नेगलेक्ट कर रहा है. वहाँ जब सिक्योरिटी इशू आ जाता है तो उनके साथ बैठ के बात नहीं करते. वहाँ जब कोई क्राइसिस आ जाता है बैठ के बात नहीं करते. जब आप ऊपर नजरअंदाज कर रहे हैं एक फेडरल एक प्रोविंस को नजरअंदाज करें तो वहीं के लोग उठ के वहाँ बगावत कर लेते हैं.
جب ان کو رائٹ نہیں مل رہا، آپ اپنے گھر کی مثال دے دیں کہ آپ کا اگر آپ کے 3 سبلنگ سے آپ 2 کو رائٹ دیں 1 کو نہ دیں تو اس کی بھی آپ کے جو ہے ان کے حالات آپ کے لیے بدل جاتے ہیں. تو بیسیکلی جیسے ایک پیرنٹس ہیں یا چاہے ہمارے یہاں ٹیچرس ہیں ان کے لیے تمام اسٹوڈنٹس ایکول ہوتے ہیں، پیرنٹس کے ان کے سبلنگس ایکول ہوتی ہیں، اس طرح ہمارے پاکستان کو چاہیے اس کے لیے تمام پروونسز ایکول ہونے چاہیے. تب گورننس ہوگی، جب گورننس ہوگی جمہوریت ہوگی تو ڈائریکٹلی ہمارے تمام مسائل ایزی حل ہو جائیں گے. سیکنڈ ہمارے پاس ہے بلوچستان. جیسے کہ میں نے KP ڈیفائن کیا، سیم کوئی ڈفرینس نہیں ہے ان کے حالات کی وجہ سے. میں فرسٹ ایکسپلین کروں گا. بلوچستان continues to face political, security and development challenges. Some group demand greater political representation, improved economic opportunities. The province remains important because of natural resources and strategic location. میں نے ابھی KP کو ڈیفائن کیا، لیکن یہاں بھی جو ہے تھرڈ پوائنٹ یہ ہم کرتے ہیں کہ سیکورٹی اینڈ ڈیولپمنٹ چیلنج. یہاں ڈیولپمنٹ ہی نہیں ہے. اب آپ سندھ پنجاب ٹھیک ہے آپ KP دیکھ لیں وہاں ڈیولپمنٹ ہے ٹھیک ہے بنسبت بلوچستان کے، وہاں ڈیولپمنٹ پہ کوئی دھیان ہی نہیں دے رہا. جتنی معدنیات جتنی فیسلٹیز ہم وہاں پرووائڈ کر سکتے، اب وہاں ہر ایک فیسلٹی ہے بٹ وہاں کیا ہے نظر انداز کیا جا رہا ہے. جتنا ہمارا زر مبادلہ بلوچستان میں ہے، جتنی ٹورزم بلوچستان میں ہے ہم اسے نگلیکٹ کر رہے ہیں. اگر آج ہم بلوچستان میں سیکورٹی پرووائڈ کریں، وہاں رول آف لا لے آئے، وہاں کے لوگ اعتماد میں لیں، انہیں ہم اپنا سمجھیں. جب تک ہم ملک میں تمام صوبوں کے لوگوں کو اپنا نہیں سمجھیں گے تو ایک دوسرے کے خلاف دلوں میں نفرت ہی ہوگی. جب نفرت ہوگی تو کوئی پروونس جو ہے جو وہاں کے لوگ ہیں وہ پروونس کو نہیں مانیں گے، جب پروونس کو نہیں مانیں گے وہ پاکستان کو نہیں مانیں گے. تو اس میں نااہلی نالائکی ہماری پولیٹیکل کرائسس کی ہے. قصور ان کا بیٹھتے یہ نہیں ٹھیک ہے، خود یہ ڈیل اچھے سے کرتے ہیں، بیچ میں ذلیل عوام ہوتی ہے، بیچ میں ذلیل ہمارے صوبے ہوتے ہیں ٹھیک ہے، جنہوں نے بٹھانا ہوتا ہے، جنہوں نے کرنا ہوتا ہے، انہوں نے تو کسی کی فکر نہیں کہ بھائی ان کا کل کو کیا فیوچر ہونا ہے. ہمارے اسٹوڈنٹس جتنا ٹیلنٹ بلوچستان میں ہے، جتنا ٹیلنٹ KP میں ہے، جتنا ٹیلنٹ کشمیر میں ہے، میں صرف پنجاب میں نہیں کہتا ہوں ٹیلنٹ ہے، لیکن ٹیلنٹ پاکستان کے ہر موقع ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ صرف پنجاب کو پوائنٹ آؤٹ کریں، آپ KP بلوچستان کشمیر آپ بھول جائیں تو یہ ناانصافی کر رہے ہیں. جب ایک ملک میں رول آف لا ختم ہو جاتا ہے، انصاف ختم ہو جاتا ہے تو وہاں بغاوت ہو جاتی ہے. جب بغاوت ہو جاتی ہے نہ گورننس بنتی ہے، نہ رول آف لا بنتا ہے، نہ پھر ملک بنتا ہے. تو ہمیں چاہیے ہم مل کے اس ملک میں جمہوری نظام لانے کے لیے ہمیں ان پوائنٹس پہ کام کرنا ہوگا. جیسے کہ میرے یہاں پہ سیکنڈ پوائنٹ ہے گریٹیکل پولیٹیکل ریپرزنٹیشن اینڈ اکنامک اپورچونٹی. لازمی بات ہے جب ہماری پولیٹیکل سچویشن ایسی ہوگی تو ہماری اکنامی بڑھے گی. آپ خود سوچیں کہ جب یہ 5 صوبے مل کر کام کریں گے، مل کے اپنی معیشت اسٹرانگ کریں گے، اپنے زر مبادلہ اچھے سے استعمال کریں گے تو ہماری اکنامی بہتر. جب اکنامی بہتر ہوگی تو ہمارا ملک بہتر ہوگا. ہم کسی کے احسان مند نہیں ہوں گے، ہم IMF کے نہیں ہوں گے، ہم ورلڈ بینک کے نہیں ہوں گے. اب ہمارے ملک میں اب جیسے بلوچستان بہت سارے کاروباری لوگ ہیں جو اوورسیز پاکستانی، وہ بلوچستان سے ہیں، وہ KP سے ہیں، وہ کشمیر سے ہیں ٹھیک ہے، وہ سندھ سے بھی ہیں، پنجاب سے بھی ہیں، لیکن وہ ہمارے ملک میں آ کے انویسٹمنٹ کیوں نہیں کر رہے؟ کیوں؟ ہم انہیں یہاں سیکورٹی پرووائڈ نہیں کر سکتے، رول آف لا یا نہیں ہے. وہ یہاں آ کے اگر انویسٹمنٹ اپنی کرتے ہیں، ان کو پتہ ہے ہم آج انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، کل ہماری جگہ سیف ہی نہیں ہے، تو یہاں وہ کیسے انویسٹمنٹ کریں گے؟ جب وہ انویسٹمنٹ ہی نہیں کر ہماری اکنامی کیسے بہتر ہوگی؟ جب ہم گورننس لائیں گے، جمہوریت لائیں گے، رول آف لا لائیں گے تو وہ ہمارے اوورسیز پاکستانی یہاں کے انویسٹمنٹ کرنا ہمارا ملک کریں گے. ہمیں نہ IMF کا محتاج ہونا پڑے گا، نہ ورلڈ بینک کا محتاج ہونا پڑے گا، نہ ہمیں کسی اور کا. اور بیسیکلی میں سے ایک پوائنٹ اور ایڈ کروں گا کہ ہمارے پاس تمام صوبوں کی یوتھ جو ینگ جنریشن ہے، چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہیں، چاہے وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے ہیں، بیسیکلی نوجوان جو ہیں اس ملک کی بیک بون ہے، ریڑھ کی ہڈی ہے. 66% جو ینگ یوتھ ہے انہیں ہم نظر انداز کر رہے ہیں. ہمیں انہیں آگے لانا پڑے گا. آگے جو یہ اداروں میں لوگ بیٹھے ہو ان کو موقع دیں نوجوانوں کو، کیونکہ جتنا بہترین یہ سرو کر سکتے ہیں شاید وہ نہ کر سکیں. آئی ایم گوئنگ ٹو ڈسکس آزاد جموں کشمیر. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آزاد جموں کشمیر کو بیسیکلی کشمیری جگہ میں ٹھیک ہے اسے قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کی شہرت کہا ٹھیک ہے. اور ہماری باڈی میں شہرت اس مانند ہے کہ وہ بہت خاص اہمیت رکھتی ہے ٹھیک ہے. اب اس لیے کشمیر ہمارے لیے بہت خاص اہمیت رکھتا ہے ٹھیک ہے. اب یہ کچھ پوائنٹس میں انگلش میں ایکسپلین کروں تو میں ڈسکرائب کروں گا.
An autonomous administrative region under the Pakistan administration issues center on the local governance and public service. The border Kashmir dispute with India continues to influence with the region political environment. The government emphasizes peaceful dialogue and support for local welfare and development. First point हमारे पास है administrative region. वहाँ कोई इंतजामी नहीं. अब वहाँ एक बेसिकली डिफरेंट, जैसे हमारे पाकिस्तान में एक प्राइम मिनिस्टर है, जैसे CM है, ठीक है, इस तरह वहाँ कश्मीर में सिंपली क्लासिफाइड है, ठीक है, डिफरेंट है. तो आज वो पाकिस्तान के अंडर है. जैसे मैंने स्टार्ट में बात की कि जब हम उनको अपने समझेंगे, ठीक है, अब कायद-ए-आज़म ने भी कहा था कश्मीर पाकिस्तान की शेयर है, ठीक है. अब वो हमसे प्यार करते हैं, वो लोग, वो पाकिस्तान से प्यार करते हैं, वो तभी यहाँ है. इस तरह बलूचिस्तान वाले यहाँ हैं, केपी वाले से सब तो पाकिस्तान से प्यार करते हैं. यहाँ रहने का मतलब कि अपने मुल्क से प्यार करना है, यहाँ रहना, उसके लिए काम करना, चाहे हम पढ़ भी रहे हैं, हम अपने मुल्क के लिए काम, पहले हम यहाँ सर्व करेंगे तो हम उनके लिए पढ़ रहे हैं, अपने बेटर मुस्तकबिल के लिए, फिर लोगों के लिए हम मेहनत करेंगे. तो वो तब होगा कि जब यह एडमिनिस्ट्रेटिव ठीक होगी. एडमिनिस्ट्रेटिव की बात मैं करता चलूँ कि यहाँ इशू क्या है लोकल गवर्नेंस का, पब्लिक सर्विस का. एग्जाम्पल मैं दूंगा कि कश्मीर में जैसे मैंने टेरेंट की बात की, जैसे बलूचिस्तान के भी में टेरेंट है, इस तरह कश्मीर में टेरेंट होते हैं, लेकिन वो क्या किए जाते हैं, नजरअंदाज किए जाते हैं. जहाँ कोटा सिस्टम देखें, सिंध, पंजाब, केपी का भी मैं कहूँगा कि ज्यादा है, वहाँ बलूचिस्तान कश्मीर का ना होने के बराबर है. क्यों? वो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है. जितना मेरिट, जितना सीट्स पाकिस्तान में सिंध, पंजाब, केपी को मिलती हैं, उतनी कश्मीर और पाकिस्तान को भी मिलनी चाहिए. क्यों? वो हमारे भाई नहीं है. अब हम उनको नजरअंदाज कर रहे हैं. तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स जब वो सोचते हैं, इससे बड़ी बड़ी बातें हैं जो मैं यहाँ बेहतर नहीं समझ कर डिस्कस करूँ ज़्यादा ब्रीफ, बट ये कि ये छोटे छोटे पॉइंट्स जिनको लेके नाराजगी पैदा होती लोग में. एक नौजवान है, जब वो नाराज हो गए मुल्क से कि भाई मुझे यहाँ मौका नहीं दिया जा रहा, तो मुल्क ये अच्छा सोचेगा. जब वो अच्छा नहीं सोचेगा, जब वो फ्रीडम ऑफ स्पीच करेगा, जब वो बोलेगा खड़ा होकर कि भाई मेरा राइट मुझे नहीं दे रहे हैं, तो हम उसे आज़ाद करा देंगे. तब हम उसको कोई इल्ज़ाम लगा के उसको सजा दिलवा देंगे, कहीं हम उसका मुंह बंद करवा देंगे, जिसका मुंह बंद नहीं होगा उसको हम प्रेसिडेंस करवा देंगे. तो इससे तो मुल्क नहीं बनेगा, ना इससे जमहूरियत बनेगी, ना इससे मुल्क बनेगा, ना इससे हमारा पाकिस्तान बनेगा. इससे तो कुछ नहीं होगा. क्यों? लाठी की जिससे लाठी से जानवर को समझाया जा सकता है, इंसान को नहीं समझाया जा सकता. ठीक है, तो हमें अपने नजरिए चेंज करना पड़ेगा कि हमें पाकिस्तान की अवाम को, इन 5 सूबों की अवाम को अपने ज़बान, अपने अखलाक, अपने रवैये, उनका हिस्सा, उनका किरदार, उनको इज्जत ये सब दे के यकजा करना होगा. न जाए हम लाठी और जो है उन पर तशद्दुद करके, उन पर टॉलरेंस करके उनको ये समझाएं. क्योंकि आप मैं एग्जाम्पल दूँ कि फॉर एग्जाम्पल कोई आपके घर में सिबलिंग्स हो, जिद्दी हो, ठीक है, आपकी बात ना मानो, तो आप उसको जितना प्रेशराइज करेंगे, जितना ट्रेन करेंगे, उतना हाइपर होगा. ठीक है, बनिस्बत हम उसको अगर प्यार से समझाएंगे तो समझ जाएगा, हम उसके राइट देंगे तो समझ जाएगा. हम उसको अगर फॉर एग्जाम्पल हम उसको डांटेंगे, सारा कुछ करके, तो कल घर से ही चला जाएगा. यही करेगा ना कि भाई मुझे नहीं रहना, हम प्रेशराइज करें. तो इसी तरह प्रोविंसेस का भी है कि हम उसको जितना प्रेशराइज कर रहे हैं, जितना साइडलाइन कर रहे हैं, जितना हम उनके हुकूक पे डाका डाल रहे हैं, जितना हम उन्हें दबा रहे हैं, तो वो लास्ट यही कहेंगे कि हमें नहीं रहना. फिर हम कहते हैं वो भागी हो गए, वो गद्दार हो गए, फलां मुल्क के खिलाफ बोल रहे हैं, फलां रियासत के खिलाफ बोल रहे हैं, फलां हुकूमत के खिलाफ बोल रहे हैं. भैया आप उनको सर्व करो. जब आप सर्व नहीं कर सकते तो आप पौधे छोड़ दो. आप कह दो हमने अहलियत नहीं है, हम इंसाफ नहीं कर सकते, हम रूल ऑफ लॉ नहीं कर सकते, हम फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं दे सकते, हम किसी का तजिया अल्फाजात बर्दाश्त नहीं कर सकते. पहली बात ये कि जो बंदा मनसब पे आता है उसमें सबसे पहले क्वालिटी होनी चाहिए कि वो लोगों की तंज, लोगों के पॉजिटिव नेगेटिव कमेंट सब बर्दाश्त करे. जो बंदा नहीं कर सकता उसको सबसे पहले हुकूमत में नहीं आना चाहिए. कल वो नौजवान को उठाए मेरी उन पे ब्लेम क्यों कर रहे हैं, हमारे खिलाफ क्यों बोल रहे हैं, या वो सच क्यों बोल रहे हैं. तो लास्ट आपको कोई क्वेश्चन हो मेरे प्रेजेंटेशन से लाइक तो आप पूछो. आपको यहाँ डिस्क्राइब किए, उनका लास्ट कंक्लूजन हमारे पास है. देखिए हर चीज का हमारे पास क्या होता है, लास्ट में एक कंक्लूजन होता है, कोई हल तो होता है ना. अब कंक्लूजन हमारे पास ये है कि बेसिकली पाकिस्तान इज करंटली फेसिंग अ पॉलिटिकल चैलेंजेस अक्रॉस प्रोविंसेस एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन. पंजाब, सिंध, केपी, बलूचिस्तान, गिलगित, आजाद जम्मू कश्मीर यूनिक पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव इशू.
لاسٹ وہی بات آ گئی کہ سب کو ساتھ بیٹھ کے، تمام سیاسی جماعتوں کو ساتھ بیٹھ کے ڈائیلاگ کے ذریعے، باہمی تعلقات کے ذریعے اس ملک کے مسائل کا حل نکالنا ہوگا. جب اس ملک کے مسائل کا حل نکلے گا تو اس کے بنسبت ہمیں کیا ملے گا؟ اسٹینڈنگ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن، ہمارے ادارے مضبوط ہوں گے، ہماری فوج مضبوط ہوگی، ہماری حکومت مضبوط ہوگی، ہماری جمہوریت مضبوط ہوگی. پروموٹ ڈائیلاگ، کہ ڈائیلاگ کے ذریعے آپس میں بیٹھ کے بات کریں. جب کوئی ایشو ہوتا ہے بندہ بیٹھ کے بات کرتا ہے، لڑ کے بات نہیں کرتا. لڑنا لاسٹ حل ہے. کہ جب لڑتا بندہ دشمن سے ہے، ایک ملک میں نہیں لڑتا. گھر میں دو بھائی آپس میں لڑتے ہیں؟ نہیں لڑتے. بڑوں کا کام ہوتا ہے سمجھانا. یہاں بڑے ایسے ہیں جو انصاف ہی نہیں کر رہے، جو رول آف لا کو ہی نہیں مانتے، جو حق کو ہی نہیں مانتے. تو وہاں تو نظام ہی بدل جانے. جب ایک گھر میں انصاف میں تو گھر برباد ہو جاتا ہے، یہاں ملک میں انصاف نہیں، ملک برباد ہو جانے کل کو. اس کے بعد ہمارے پاس امپروومنٹ گورننس، ہمیں جمہوریت مضبوط کرنی ہوگی. ہمیں صرف نعرے لگا کر نہیں کہ ہم جمہوریت پہ چل رہے ہیں. ہم جمہوریت نام کی جمہوریت نہیں ہے، الفاظ کی گورننس نہیں ہے، یہ ہمیں دکھانی پڑے گی. ہمیں لوگوں کو رول آف لا دینا پڑے گا، ہمیں انصاف دینا پڑے گا، ہمیں اچھا برا لوگوں کو سن کے برداشت کرنا سیکھنا پڑے گا. فورتھ ہمارے پاس ہے انشورنس اکنامک ڈیولپمنٹ. میں نے آپ کو ڈیفائن کیا، جب ہم 5 صوبوں میں آپس میں مل کر بیٹھیں گے، ایک ساتھ مل کر چلیں گے، تو بیسیکلی فائدہ کس کو ہوگا؟ ہمارے ملک کا ہوگا، ہمارا ہوگا، قوم کا ہوگا، نوجوان کا ہوگا. ٹھیک ہے. اب وہ میں نہیں کہہ سکتا کہ یہاں پہ اگر کچھ لوگوں کو منظور نہ ہو کہ ہمارے گھر پلے، ٹھیک ہے، ہماری قوم کا بھلا نہ ہو، تو کچھ مخصوص لوگ ہیں جو ملک کو تقسیم کر رہے ہیں، جو اپنے مفادات کے لیے، کل ان کو یہاں نہیں رہنا، کس کو کہاں چلے جانا ہے، کس کو کہاں چلے جانا ہے. ٹھیک ہے. وہ پردیسی لوگ ہیں، ملک کو تباہ کریں گے اور نکل کے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. نقصان آپ کو اور ہمارا ہونا ہے. لاسٹ میں مینٹیننگ پیس، کہ امن بحال کریں. میں نے یہی کہا کہ لڑنا نہیں ہے، بیٹھ کے بات کرنی ہے. تو لاسٹ حل یہی کہ آپس میں بیٹھ کے بات کریں، ملک کے امن و امان قائم کریں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ نے میری اسپیچ سنی.